एंजियोग्राफी की जरूरत क्यों पेश आती है? एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी है, इसमें फर्क क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर अवैस महमूद साहब, जो कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के सबसे बड़े दिल के अस्पताल, जहां दुनिया में सबसे ज्यादा एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी करने वाला इदारा, कौमी इदारा बराए अमराज कल्ब कराची से एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी की तरबियत याफ्ता डॉक्टर अवैस महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम बात भी करेंगे एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी के बारे में, और हमारे जो लोग हार्ट के पेशेंट हैं और वो स्टेंट डलवाते हैं, इसकी मयार क्या, इसकी क्वालिटी क्या होती है, और हार्ट के हवाले से खसूसी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अवैस महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच आपके टाइम का। बेसिकली तौर पे जो एंजियोग्राफी है ये होती क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, ये इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। जी असल में हमारे मुआशरे में लोगों को इसके बारे में बहुत से वहम और बहुत से परेशानियां लाहक हैं कि आखिर ये कोई ऑपरेशन होता है और बहुत ही ऐसे तकलीफ दे अमल होता होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। इसमें हम मिनिमल इन्वेसिव प्रोसीजर कहते हैं इन ऐसे प्रोसीजर्स को। उसके अंदर हम दिल के मरीज़ को एक बिस्तर पे लिटाकर एक मशीन के अंदर जब हम उसको लेते हैं, एक्सरे मशीन में देखते हुए उसके दिल की जो नालियां हैं उनको अप्रोच करते हैं, या तो उनके दाएं हाथ की नब्ज से सुई लगा के धागा डाल के, या फिर दाएं टांग की नब्ज से वहाँ से सुई लगाकर बारीक नाली के ज़रिए हम धागा डाल के, जिसको हम आम अल्फाज में धागा कहते हैं, एक्चुअली वो वायर होती हैं, उन्हें डालकर हम दिल की नालियों का नक्शा बना लेते हैं। और जहाँ पर बंदिश होती है दिल की नालियों में, वहाँ पर हम स्टंट उसी तार के ज़रिए पहुँचा देते हैं। और जो मरीज़ एंजियोग्राफी या एंजियोप्लास्टी करवाते हैं, हमारे सेटअप में यूजुअली जिनको हाथ के ज़रिए एंजियोग्राफी प्लास्टी की जाती है उनको हम अगले दिन ही छुट्टी दे देते हैं, और जिन मरीज़ों को टांग के ज़रिए से एंजियोग्राफी प्लास्टी करते हैं उनको भी तकरीबन हम 24 घंटे के बाद डिस्चार्ज कर सकते हैं। तो एंजियोग्राफी की ज़रूरत क्यों पेश आती है? बहुत शुक्रिया, ये बहुत अहम टॉपिक है जिससे हमारे जो अवाम है वो नावाकिफ़ हैं। तो एंजियोग्राफी एक ऐसा प्रोसीजर है जो दिल की नालियों को देखने के लिए किया जाता है, और इसकी अहमियत इसलिए बहुत ज़्यादा है कि दिल के अटैक के साथ जितने भी मरीज़ हमारे पास आते हैं उनकी दिल की नालियों को देखना बेहद ज़रूरी है। और अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन और यूरोपियन हार्ट एसोसिएशन के मुताबिक जितने भी दिल के अमराज यानी दिल की नालियों की बंदिश की वजह से दिल के अटैक के साथ जितने भी मरीज़ आएँ उनकी एंजियोग्राफी करके उनकी दिल की नालियों को देखना लाजमी है। डॉक्टर साहब ये बताएं कि एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी है, इसमें फ़र्क क्या है? देखिए, जितने भी प्रोसीजर्स होते हैं इनको हम मिनिमल इन्वेसिव प्रोसीजर्स कहते हैं। इसमें एंजियोग्राफी से मुराद ये है कि दिल की नालियों को जो बंदिश है या जो तकलीफ़ है जिसकी वजह से मरीज़ हमारे पास हॉस्पिटल में आया है उसको देखने के एंजियोग्राफी कहते हैं। और जब उसके अंदर हम किसी भी तरह की कोई इन्वेसिव प्रोसीजर करके स्टंटिंग करते हैं या वायर पास करते हैं उस प्रोसीजर को एंजियोप्लास्टी कहते हैं। डॉक्टर साहब ये बताएं कि इसका जो एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी का जो प्रोसीजर होता है वो कितनी देर का होता है? देखिए, एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी का जो प्रोसीजर है वो पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है, लेकिन अगर हम इसका अमूमन वक्त कैलकुलेट करें तो ये 30 मिनट से लेके 45 मिनट का प्रोसीजर होता है। ये किन पेशेंट को, किन मरीजों को एंजियोग्राफी जो है वो करवानी चाहिए? अमूमन हमारा ये लोगों में ये ख्याल पाया जाता है कि जो लोग दिल के बड़े अटैक के साथ आए हैं उन्हीं में एंजियोग्राफी की ज़रूरत होती है। दरअसल हर वो मरीज़ जो दिल की तकलीफ़ के साथ हमारे पास आया है, जिसकी डायग्नोसिस में डॉक्टर ने उसको दिल की शरियानों की बंदिश की वजह से तकलीफ़ बताई है, बिल आखिर उसको एंजियोग्राफी की ज़रूरत है। कुछ को बहुत जल्द ज़रूरत होती है, कुछ को आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर एंजियोग्राफी की ज़रूरत होती है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि एंजियोग्राफी में इस्तेमाल होने वाला जो स्टैंड है इसकी मियार क्या है? देखिए, आज से कुछ साल पहले जब साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी तो कुछ ऐसे स्टंट इस्तेमाल होते थे जिनके ऊपर दवाई की कोटिंग नहीं होती थी, उनको हम बेयर मेटल स्टंट कहते थे। उनके लिए ये मसला दरपेश होता था कि उनकी लगाने के बाद मरीज़ों में उनकी बंदिश की शरह काफ़ी ज़्यादा थी। लेकिन जैसे जैसे साइंस ने तरक्की की, कार्डियोलॉजी ने इवैल्यूएशन ली, बहुत सी नई जदीद तहकीक के मुताबिक जो आजकल के दौर में स्टंट मौजूद हैं, जो उनके ऊपर दवाई की एक कोटिंग होती है, और ये जो स्टंट होते हैं इनकी डिफरेंट वेरिएबिलिटी है, लेकिन अमूमन
یہ کلیم کیا جاتا ہے کہ یہ جو سٹنٹ اچھی کوالٹی کے ڈالے جاتے ہیں یہ 5 سے 10 سال تک مریضوں کی دل کی نالیوں میں جگہ بھی بنا لیتے ہیں اور ان سے کوئی تکلیف دوبارہ مریضوں کو نہیں ہوتی. دل کی نالیوں کو کھولنے کے لیے جو انجیکشن استعمال ہوتا ہے جس کو ایس کے کہتے ہیں، یہ جو انجیکشن استعمال ہوتا ہے اس کے انجیکشن کے بعد اینجیوگرافی یا اینجیوپلاسٹی کی بھی ضرورت ہوتی ہے؟ دیکھیں، جہاں تک دل کی نالیوں کے اندر خون کے لوتھڑے کو کھولنے کے لیے جو انجیکشن لگاتے ہیں جسے ہم اپنی زبان میں تھرمبولائسس کہتے ہیں، اور پاکستان میں کیونکہ انجیکشن اسٹریپٹوکائنیز ہی استعمال ہوتا ہے زیادہ ہمارے سیٹ اپ میں بھی، تو اس کے بعد بھی کتاب کے مطابق ہمیں اپنی گائیڈ لائنز کو دیکھتے ہوئے کم از کم اسی دن یا نیکسٹ جیسے بھی اویلیبل ٹائم ہو ہمارے پاس اینجیوگرافی کے لیے مریض کو بھیجنا ہوتا ہے، اور یا تو اس کی ہمارے پاس فیسلٹی ہو تو ہم اس کی اینجیوگرافی کریں تاکہ اس کے دل کی نالیوں میں جو بندش آئی ہے، جو رکاوٹ آئی ہے، اس کو باقاعدہ دیکھا جائے، اور اگر ضرورت ہو تو اس کو سٹنٹ لگا کے کھول دیا جائے تاکہ مریض کو دوبارہ دل کی نالیوں کی بندش کی وجہ سے اٹیک نہ ہو. جو دل کا جو چھوٹا ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اس کے بعد جو اینجیوگرافی کی ضرورت پیش آتی ہے؟ عموماً لوگوں میں یہ مانا جاتا ہے کہ صرف بڑے اٹیک میں جس میں لوگوں کو دل کی نالیوں کو کھولنے کا ٹیکہ لگایا گیا ہے ایس کے اسٹریپٹوکائنیز، اس کے بعد ہی اینجیوگرافی کرنی چاہیے، لیکن ایکچولی کتاب کے مطابق وہ مریض جن میں دل کا بڑا اٹیک ہو، دل میں چھوٹا اٹیک ہو اور ان کے خون کے ٹیسٹ میں دل کی نالیوں کی بندش کا رزلٹ آ جائے، یا ڈاکٹر کی اسیسمنٹ کے مطابق دل کی نالیوں میں بندش کی وجہ سے مریض کو تکلیف ہو رہی ہے، ایک کارڈیالوجسٹ اگر اس کو ڈائگنوز کرتا ہے تو اس کے مطابق ان کو بھی اینجیوگرافی کروانی ہوتی ہے. آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ اپنے پیشنٹ کو جو کارڈک پیشنٹ ہیں؟ بینگ اے کارڈیالوجسٹ میں اس بات پہ زور دینا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے معاشرے میں افراد دل کی تکلیف کی وجہ سے کبھی بھی ہسپتال میں آئے ہیں، پہلے تو وہ اپنے دل کے معالج سے رابطہ کریں. اگر ان کو اس بات کی طرف اشارہ مل جائے اور کارڈیالوجسٹ ان کو اس بات کے لیے کہے کہ وہ اینجیوگرافی اور اینجیوپلاسٹی کی طرف جائیں تو انہیں اینجیوگرافی پلاسٹی ضرور کروانی چاہیے، اور مستند ڈاکٹر سے اور مستند ادارے کے تھرو ہی کروانی چاہیے. آخر میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس کی امپورٹنس اس لیے ہے کہ آج سے تقریباً 50 سال پہلے امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن نے ایک نعرہ لگایا تھا جس کا ٹائٹل یہ ہے کہ ٹائم از مائیوکارڈیم. ہر وہ مریض جس کے دل کی شریانوں میں بندش ہے، اس بندش سے جو دل کے پٹھوں کو خون کی روانی کی رکاوٹ کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے، وہ ناقابل تلافی ہے. جتنی جلدی ہم اس کی دل کی نالیوں کو کھولیں گے اتنی ہی جلدی ہم دل کے پٹھوں کو بچا لیں گے، اور دل کے پٹھے ہی وہ واحد مسلز ہیں انسان کے جسم میں جو پیدائش سے پہلے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اور مرتے دم تک کام کرتے ہیں، اور ان کو زندہ رکھنے کے لیے ہی ہمیں جلد از جلد دل کی نالیوں کو کھولنا ہوتا ہے، جس کے لیے یا تو پرائمری پی سی آئی کی جاتی ہے یا پھر اینجیوگرافی اینجیوپلاسٹی کی جاتی ہے. تو میرا یہی پیغام ہے کہ ٹائم از مائیوکارڈیم، سو سیو یور مائیوکارڈیم. اپنے دل کو بچائیں، اپنے دل کے ڈاکٹر سے فوری رابطہ کریں اور اس کی ایڈوائس کے مطابق آگے ٹریٹمنٹ کروائیں. ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ لوگوں کی تعداد ہے کہ جب کسی کو ہارٹ پین ہوتی ہے یا ہارٹ کا پرابلم ہوتا ہے یا اس کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہوتا ہے، جب اس کو ڈاکٹر اینجیوگرافی اینجیوپلاسٹی ریکمینڈ کرتا ہے تو سوسائٹی میں ایک بہت بڑی تشویش کی لہر دوڑتی ہے، لوگ ڈر جاتے ہیں، لوگ کرواتے نہیں ہیں. اور اس کے بارے میں اگر وہ نہیں کرواتے تو ڈیفینیٹلی وہ ایک دل کے دورے یعنی اموات بھی واقع ہو سکتی ہے. اسی لیے آج سے ڈاکٹر اویس صاحب محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے سب سے بڑے دل کے ہاسپٹل، جہاں دنیا میں سب سے زیادہ اینجیوگرافی اور اینجیوپلاسٹی کرنے والا جو ادارہ ہے، قومی ادارہ برائے صحت قلب کراچی سے انہوں نے جو ہے وہ تربیت یافتہ ہے وہاں سے. اور ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ایسی چیزیں ہیں جو سوسائٹی میں اویئرنس میسج نہ ہونے کی وجہ سے ہم تک نہیں پہنچتی، اور ہم جو ہے وہ ہمارا جو پیشنٹ ہے وہ اس کو اموات واقع ہو جاتی ہے. اپنے میزبان کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.